आइए इस खूबसूरत सुबह की शुरुआत इस बात को याद करके करें जो आपकी रूह पहले ही जानती है। आपका आसमानी बाप करीब है और वो आपसे मिलने का मुंतज़िर है। इससे पहले कि दुनिया आपको बताए कि आप में क्या कमी है, इससे पहले कि आप पैगामात देखें या अपने रोज़मर्रा कामों में लग जाएं, अपने आसमानी बाप को इजाज़त दें कि वो आपको याद दिलाए कि उसमें आपके पास पहले ही क्या कुछ है। आप खाली हाथ दिन का आगाज नहीं कर रहे। आप खुदा की मोहब्बत, रिस्क और हजूरी की भरपूरी के साथ इस दिन में कदम रख रहे हैं। दुआ कोई फर्ज नहीं, ये एक दरवाज़ा है और हर सुबह वो दरवाज़ा दोबारा खुलता है। हमारा आसमानी बाप वहाँ खड़ा होता है, मलामत के साथ नहीं बल्कि शफकत के साथ, नसीहत करने के लिए नहीं बल्कि सुनने के लिए, मुतालबा करने के लिए नहीं बल्कि आपकी आवाज़ से खुश होने के लिए। क्या आपने आज उससे बात की? क्या आपने मसरूफियत से पहले खामोशी में घुटने टेक कर कहा, ऐ बाप मैं हाजिर हूँ, आज भी मैं आप पर भरोसा करता हूँ। वो पहला लम्हा, वो मुकद्दस राब्ता आपके पूरे दिन का रुख बदलने की ताकत रखता है। ज़मीनी वालिदैन अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों की ज़रूरियात पूरी करें, लेकिन बेहतरीन ज़मीनी मोहब्बत भी हमारे आसमानी बाप की निगहदाश्त का मुकाबला नहीं कर सकती। वो हालात या वक्त की कमी से महदूद नहीं है। वो ना भूलता है, ना थकता है, ना उसके वसाइल ख़त्म होते हैं। मती 6 बाब 8 आयत। तुम्हारा बाप जानता है कि तुम्हें क्या चाहिए इससे पहले कि तुम उससे मांगो। मती 6 बाब 33 आयत। पहले खुदा की बादशाही और उसकी रास्तबाज़ी को तलाश करो तो ये सब चीज़ें तुम्हें मिल जाएंगी। पहले तलाश करो, पहले पूछो, पहले घुटने टेको। जब आप दिन का पहला हिस्सा खुदा को देते हैं, वो बाकी सब संभाल लेता है। कुछ लोग सुबह उठते ही महसूस करते हैं कि वो पीछे रह गए हैं, जिंदगी में पीछे, मकसद में पीछे, शिफा में पीछे, वक्त में पीछे। लेकिन आज ये बात अपने दिल में सुन लें, जब आप दिन की शुरुआत अपने आसमानी बाप के साथ करते हैं तो आप पीछे नहीं होते। आप बिल्कुल वहीं होते हैं जहां आपको होना चाहिए। यसाया 40 बाब 29 आयत। वो थके मांदों को कुव्वत देता है और नातवानों की ताकत बढ़ाता है। ये सिर्फ शायरी नहीं, ये वादा है। एलिया की कहानी याद करें। खुदा ने उसे नदी करेत के पास छुपने को कहा। उसे कुछ साबित नहीं करना था, सिर्फ
اطاعت کرنی تھی، اور خدا نے کبووں کے ذریعے اس کے لیے رزق بھیجا۔ ایلیا نے قدرتی قدم اٹھایا، خدا نے فوق الفطرت کام کیا۔ آپ قدم اٹھائیں، وہ قوت بھیجے گا۔ آپ دعا میں آئیں، وہ قدرت کے ساتھ ظاہر ہوگا۔ رزق ہمیشہ تنخواہ یا کھلے دروازے کی صورت میں نہیں آتا۔ کبھی رزق سکون ہوتا ہے، کبھی وضاحت، کبھی انتظار کرنے کی حکمت، اور کبھی دباؤ کے بیچ اچانک خوشی۔ زبور 34:10 آیت۔ جو خداوند کے طالب ہیں وہ کسی اچھی چیز کی کمی نہیں پائیں گے۔ ہم اکثر خدا کو صرف ہنگامی حالت میں پکارتے ہیں، لیکن وہ صرف نجات دہندہ نہیں، روزانہ کا ساتھی بننا چاہتا ہے۔ یسایہ 65:24 آیت۔ وہ پکارنے سے پہلے جواب دے گا، اور جب وہ ابھی بول ہی رہے ہوں گے میں سن لوں گا۔ اگر خدا نے کسی چیز کو مقرر کیا ہے تو آپ کو اسے بچانے کے لیے منتیں نہیں کرنی پڑیں گی۔ جو وہ دیتا ہے وہ اس کی حفاظت بھی کرتا ہے، جو وہ شروع کرتا ہے وہ اسے مکمل بھی کرتا ہے۔ سانس لیں، اس کا سکون اندر لیں، اس کی طاقت اندر لیں، اپنی جدوجہد باہر چھوڑ دیں۔ دعا کوئی رسم نہیں، یہ ملاقات ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آپ کی روح اپنے خالق سے دوبارہ جڑتی ہے، اور جب یہ رابطہ سچ میں ہوتا ہے تو حالات نہیں تو کم از کم دل کی حالت ضرور بدل جاتی ہے۔ فلپیوں 4:19 آیت۔ میرا خدا اپنی دولت کے مطابق مسیح یسوع میں تمہاری ہر ضرورت پوری کرے گا۔ امثال 6:3-5 آیت۔ اپنے سارے دل سے خداوند پر توکل رکھ اور اپنی سمجھ پر بھروسہ نہ کر۔ اپنی سب راہوں میں اسے پہچان، وہ تیری راہوں کو سیدھا کرے گا۔ یوحنا 15:5 آیت۔ میں انگور کی بیل ہوں، تم ڈالیاں ہو۔ جو مجھ میں قائم رہتا ہے اور میں اس میں، وہی بہت پھل لاتا ہے، کیونکہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے۔ پطرس کا پہلا خط 5:7 آیت۔ اپنی ساری فکریں اس پر ڈال دو، کیونکہ اسے تمہاری فکر ہے۔ دوسرا کرنتھیوں 5:7 آیت۔ کیونکہ ہم ایمان سے چلتے ہیں، نہ کہ آنکھوں کے دیکھنے سے۔ اگر خداوند گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت بے فائدہ ہے۔ آخر میں آج یہ اعلان کریں، میں پیچھے نہیں ہوں، میں بھولا نہیں گیا، میں ترک نہیں کیا گیا۔ میں اس آسمانی باپ پر بھروسہ کرتا ہوں جو دیکھتا ہے، جانتا ہے، مہیا کرتا ہے اور ہم سے بہت محبت کرتا ہے۔ آمین۔